हाय दोस्तों। आज की हमारी कहानी काले और गोरे रंग पर है। वैसे तो काला गोरा रंग कुछ नहीं होता। बंदे की पहचान तो उसके काम और उसके कर्म से होती है। उफ, लेकिन ये जालिम समाज कहाँ है मानने वाला। क्या रे, ये बड़ी बहू क्यों हमारे साथ रहती है? कितनी दफा मोहन को बोला भी है, इस काली कलोटी को घर से निकाल दे और मैं तेरे लिए एक बहुत ही सुंदर सी लड़की लेकर आऊंगी। लेकिन पता नहीं इसको इस काली कलोटी में क्या नजर आता है। हाँ, माँ जी, आपकी दवाई का टाइम हो गया है। अरे, ये चाय मत पिए। डॉक्टर ने आपको सख्ती से मना किया है। तू तो मुझे जहर ही पिला दे। कितनी दफा तुझे कहा है, अपनी ये काली कलोटी मनहूस शक्ल लेकर मेरे सामने मत आया कर। पता नहीं कौन सा ऐसा मैंने पाप किया है जिसके बदले तू मुझे मिली है। माँ जी, आप लता को घर से बाहर मत निकालिए। वो घर के सारे काम करती है और इसी बहाने मैं आपकी अच्छी खिदमत कर पाती हूँ। अगर मैं काम करनी शुरू कर दी तो आपकी खिदमत मैं नहीं कर पाऊंगी। हाँ बहू, कह तो तू ठीक रही है। सास चाय पीती है और फिर सो जाती है। तभी नताशा कहती है, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चलो जल्दी से सब्सक्राइब करो। क्या हुआ माँ जी, सो गई है क्या? हाँ, सो गई है, लेकिन सोने से पहले उन्होंने कहा था कि लता से कहना मेरे लिए कढ़ी चावल बना दे। शाम को उठूंगी तो वही खा लूंगी। ठीक है, मैं बना दूंगी। नताशा, आज तो मजा ही आ गया खाना खाकर। वैसे कुछ भी कहो, काली कलोटी खाना तो बहुत मजे का बनाती है। लता अपनी सास के मुंह से तारीफ सुनकर बहुत खुश होती है। माँ जी, मुझे माफ कर दीजिए, मैं कढ़ी चावल नहीं बना सकी। मेरी तबीयत खराब थी। मैं सुबह आपको वही बना कर दूंगी। मैंने तो तुझे कढ़ी चावल का कहा ही नहीं है। अच्छा, तो कढ़ी खाने का मन तुम्हारा कर रहा था। तुम सासू माँ का नाम लेकर मुझसे काम करवा रही थी। हाँ, तो क्या हुआ? मेरा कढ़ी खाने का मन कर रहा था तो मैंने कह दिया। और तुम्हें तो मेरा एहसानमंद होना चाहिए। आखिर तुम इस घर में मेरी वजह से ही तो रह रही हो, वरना माँ जी तो तुम्हारी शक्ल से भी नफरत करती हैं। वो तो अब कब का तुम्हें इस घर से बाहर निकाल चुकी होंगी। तभी दूसरी तरफ से मोहन आ रहा होता है और ये सारी बातें सुन लेता है। तो वो नताशा से कहता है, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चलो जल्दी से सब्सक्राइब करो। नताशा भाभी, आप ये कैसी बातें कर रही हैं? मुझे हरगिज बर्दाश्त नहीं कि कोई मेरी पत्नी से ऐसे बदतमीजी करे। अरे अरे, तू इस काली कलोटी के लिए अपने परिवार से लड़ेगा? अब इसने कौन सा गलत कहा, सच ही तो कहा है। अरे, सासू माँ तो कब का लता को घर से बाहर निकाल चुकी होती। ये मैं ही हूँ जिसकी वजह से अभी तक इस घर में है। क्या माँ, तू लता को निकालने की बातें करती है? हाँ, मैं तो इस काली कलोटी के साथ बिल्कुल भी नहीं रह सकती। मुझे तो समाज में ये बताते हुए भी शर्म आती है कि ये मेरी बहू है। ठीक है माँ, मैं भी अब इस घर से चला जाता हूँ। अगर आप लोग इतने ही लता से तंग हैं तो मैं लता को छोड़ नहीं सकता। कंपनी वाले ने से पहले भी मुझे घर का कहा था, लेकिन मैं लता ने ही मना कर दिया। वो कहती कि माँ जी का ख्याल कौन करेगा। मेरा ख्याल नताशा रखेगी। अभी भी तो वही रखती आ रही है। नताशा परेशान हो जाती है। वो समझ जाती है कि अगर लता चली गई तो सारी घर की जिम्मेदारी और काम उसी पर आ जाएंगे। तभी वो अपनी सास से कहती है, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चलो जल्दी से सब्सक्राइब करो। सासू माँ कैसी बातें कर रही हैं? ना निकाले भाभी जी को। किसी का एहसान नहीं चाहिए मुझे।
میں جا رہا ہوں اپنی بیوی کو یہاں سے لے کر۔ موہن لتا کو جانے کے لیے کہتا ہے اور لتا جانے سے انکار کر دیتی ہے۔ ارے کیا ہو گیا ہے لتا؟ آتما سمان جیسی بھی چیز ہے تم میں کیا؟ کوئی بھی تمہیں اس گھر میں برداشت نہیں کرتا اور تم ہو کہ یہیں رہنے کی باتیں کر رہی ہو۔ کیسی باتیں کر رہے ہیں آپ جی؟ آپ کو پتہ ہے نا ماں جی بیمار رہتی ہے اور نتاشا کا تو بس دکھاوے کے لیے کرتی ہے، اور پیچھے سے کچھ ہو گیا ماں جی کو تو پورے جیون بھر افسوس رہے گا مجھے۔ کافی بحث کے بعد آخرکار یہ طے ہوتا ہے کہ لتا اوپر رہے گی اور نتاشا اور ساسو ماں نیچے رہیں گی، اور لتا کسی کو بتائے گی بھی نہیں کہ وہ اس گھر کی بہو ہے اور نہ ہی نیچے آئے گی۔ اگلی صبح ساس نتاشا سے کہتی ہے، ارے نتاشا جلدی سے ناشتہ لے کر آ جا، مجھے تو بہت بھوک لگی ہوئی ہے۔ اپنی ساس کے آگے سڑی ہوئی روٹی اور چٹنی رکھ دیتی ہے۔ ارے بہو، یہ تم نے کیا بنایا ہوا ہے؟ روٹی تو ساری جلی ہوئی ہے، اور یہ چٹنی تو نہیں میں کھا سکتی۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چلو جلدی سے سبسکرائب کرو۔ چپ چاپ جو پڑا ہے اسی کو کھا لے، زیادہ نخرے نہیں کرے۔ میں نے تو پہلے ہی کہا تھا کہ میں بھابھی جی کو نہیں جانے دی، کم سے کم وہ گھر کے سارے کام تو کرتی ہے نا۔ ایسا کہہ کر نتاشا وہاں سے چلی جاتی ہے۔ ایسے ہی ٹائم گزر جاتا ہے اور دوپہر کو ارے نتاشا، دوائی ہی دے دے مجھے تو لگتا ہے میں دوائی نہیں کھاؤں گی تو مر ہی جاؤں گی، اور میری طبیعت بھی بہت خراب ہو رہی ہے۔ ارے سنتی ہے کیا؟ ارے یہ بڑھیا تو بولتی ہی رہتی ہے، اگر میں اسے ایک دفعہ دوائی دوں گی تو یہ سر پر چڑھ جائے گی۔ میں نے تو کہیں نہیں جا رہی، خود ہی کھا لے، ہاتھ پاؤں کون سا ٹوٹے ہوئے ہیں اس کے۔ نتاشا اپنی ساس کی بات انسنی کر دیتی ہے اور مزے سے موبائل استعمال کرنے لگ جاتی ہے۔ دوسری طرف ساس خود ہی دوا لینے کے لیے اٹھتی ہے اور اسے چکر آتا ہے اور وہ گرنے لگتی ہے۔ تب ہی لتا آ کر سنبھال لیتی ہے۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چلو جلدی سے سبسکرائب کرو۔ ارے ماں جی، لگتا ہے آپ نے دوائی نہیں کھائی نا، اسی لیے آپ کو چکر آ رہے ہیں۔ وہ دیکھیں میں آپ کے لیے گرم پانی کے ساتھ دوا لے کر آئی ہوں۔ ارے لتا، تو کس مٹی کی بنی ہوئی ہے؟ میں نے تجھے اتنا برا بلا کہا اور پھر بھی تجھے میری چنتا ہے۔ تیرے جیسی صاف دل کی لڑکی اور سندر میں نے کہیں نہیں دیکھی۔ مجھے معاف کر دو، میں نے تمہارے ساتھ بہت غلط کیا ہے۔ ارے ماں جی، آپ کیسی باتیں کر رہی ہیں؟ آپ تو میری ماں جیسی ہیں، آپ کو معافی مانگنے کی کوئی… لتا اپنی ساس کو معاف کر دیتی ہے اور پھر ساس دونوں بہوؤں کو برابر کام دیتی ہے، اور اس طرح وہ ہنسی خوشی رہنے لگ جاتے ہیں۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں تاکہ ہماری آنے والی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکیں۔